अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अदनान और मैं आप लोगों की भेजी गई हॉरर स्टोरीज को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे अपनी स्टोरीज शेयर करना चाहते हैं तो लिखकर या वॉइस मैसेज के जरिए मुझसे अपनी स्टोरीज शेयर कर सकते हैं। मैं बेस्ट स्टोरी सेलेक्ट करके उस पर नरेट कर दूंगा। चलते हैं आज की स्टोरीज की तरफ। आज की स्टोरीज इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। अगर आप डरते हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि स्टोरीज को ना सुने, क्योंकि ये स्टोरीज बहुत ज्यादा डरावनी होने वाली है। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें, अपने आसपास सार बांध लें, क्योंकि जब हम इन मखलूकात का जिक्र कर रहे होते हैं तो सुना है कि ये चीजें हमारे बहुत करीब आने लगती और अपनी बातें सुनने लगती हैं। आपको डर न लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हो? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं मिसेस खान। आज मैंने अपनी कहानी सुनी है, मुझे बहुत अच्छा लगा। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और इसी तरह से तरक्की दे। आप भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आज पहले मैं आपको अम्मी के घर की एक कहानी सुनाती हूँ, उसके बाद मैं आपको अपनी कहानी सुनाऊंगी। तो लोगों के दिलों में हमारे लिए, हमारे घर के लिए बहुत हसद और जलन थी। एक दफ़ा ऐसा हुआ, मेरे वालिद साहब की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि हमें इन्हें लेकर हॉस्पिटल जाना पड़ा। हमारी ईद हॉस्पिटल में ही गुजरी। अब्बू ऐसे तड़पते थे जैसे एक मछली तड़पती है। अब्बू जब कमरे में बैठे होते थे तो वो तड़पते तड़पते दरवाजे तक आ जाते थे। हमारा वो कमरा काफी बड़ा और पुराना था, तो इसलिए वो काफी मजबूत भी था और वो वहां से तड़पते हुए दरवाजे तक आते थे। खैर, हम कराची के हॉस्पिटल में ले गए और वहां पर इन्हें दाखिल करवाया। अब्बू के सारे टेस्ट वगैरह हो गए, मगर कोई बीमारी भी सामने नहीं आई। और अब्बू अपना सीना पकड़कर ऐसे कहते थे कि मेरा दिल कोई हाथों में मसल रहा। वहां पर कुछ दिन रहे और इसके बाद हमारे एक कजन थे, वो वहां से गुजरे हैं और इनकी तबीयत फिर से खराब हो गई। तो हमारे एक मुंह बोले चचा, अल्लाह पाक ने सेहत दे, ये उनका एहसान है कि उस टाइम उन्होंने एक बेटे की तरह हमारा साथ दिया। वो उनके पीछे भागे मगर वो जा चुके थे और अब्बू यहाँ पर फिर से तड़पने लगे। डॉक्टर आए, उन्होंने देखा, सब कुछ किया, क्योंकि बैंक के पैनल में थे तो पैसों का इतना ज्यादा मसला नहीं था। घर में छोटे मोटे वाकयात तो होते रहते थे, मगर मैं 2-3 बड़े वाकयात आपको बता रही हूँ। तो वहां पर एक काम करने वाली औरत थी जो कि हिंदू थी। उसने देखा और उसने मेरी बड़ी खाला को कहा कि आप इन्हें किसी को दिखाएं, इन पर किसी ने सिफिली इल्म किया, इसका कोई इलाज नहीं है सिवाय इसके कि इसकी काट की जाए। तो अम्मी ने कहा कि मैंने नहीं बोलूंगी, क्योंकि अब्बू थोड़े से शक्की भी थे। अम्मी ने कहा कि वो मेरी बात पर तो कभी भी यकीन नहीं करेंगे, तो बाजी आप खुद ही बोल दें। फिर खाला ने अब्बू को बताया तो अब्बू ने कहा कि दिखा दो मुझे। तो फिर वो औरत एक हिंदू के पास लेकर गई, अल्लाह उसके लिए भी जज़ाए खैर करे। तो फिर उसने एक मिट्टी के बर्तन में पानी डालकर अब्बू को दिखाया और कहा कि देखो और पहचानो सब कुछ। बाकायदा अब्बू को नजर आया कि उनके भतीजे ने हमारे घर के दरवाजे में आकर एक तावीज को दफनाया है। और इसके बाद वो चले गए। उन्होंने पूछा अब्बू से कि पहचान लिया? तो अब्बू ने कहा जी पहचान लिया। उस टाइम अब्बू को बहुत ज्यादा गुस्सा आया, मगर कुछ बोल नहीं सके थे, क्योंकि भतीजा था। हमारे अब्बू ददियाल वालों के खिलाफ कोई भी बात नहीं सुनते थे। हालांकि हमने सबसे ज्यादा दुख अपने ददियाल से ही पाया है। बहरहाल उसके बाद उन्होंने अब्बू से कहा कि एक बकरे की जरूरत होगी और इस तरह से और भी चीजें लगेंगी, आपको एक काला बकरा भी लाकर देना पड़ेगा, बाकी चीजें भी। खैर हमने वो चीजें दी और फिर इसने अब्बू का कार्ड किया। जब हमने खोद कर वो तावीज निकाला तो उसमें हमारी दादी का नाम लिखा था। हमारी दादी का नाम हमें पता नहीं था, क्योंकि अब्बू ने कभी जिक्र नहीं किया था। जब भी कभी पूछा तो अब्बू ने टाल दिया कि हमारे घर में औरतों के नाम नहीं लिए जाते। तो इस तरह जब वो निकला तो अब्बू को कुछ यकीन आ गया। कार्ड करने के बाद उन्होंने हमारे घर में चारों तरफ कीलें ठोकी
اور اس کے بعد جب تک وہ رہا ہے ہمیں کوئی بھی پریشانی نہیں رہی. ہم لوگ بالکل ٹھیک ہو گئے، لیکن جب گھر کی کنسٹرکشن کرنے لگے تو وہ کیلیں نکل گئی اور وہ سب کہاں گیا کچھ پتہ نہیں چلا. اس کے بعد حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے، اتنے خراب کہ میرے والدین کی علیحدگی ہو گئی. میری والدہ کی ڈیتھ بھی اسی سفلی عمل کی وجہ سے ہوئی. ان کے دماغ کی نسیں پھٹیں. وہ اچھی خاصی تھی، نماز پڑھ کے آئی ہیں، نہانے کے لیے گئی ہیں، اور اس کے بعد ان کے دماغ کی نس پھٹ گئی. 3 دن وہ وینٹیلیٹر پر رہی. یکدم ربیع الاول سن 2005 کو ان کا انتقال ہو گیا، اور اس کے ٹھیک 7 مہینے 2 دن کے بعد ابو کا بھی انتقال ہو گیا. تو اس دوران ایک اور واقعہ بھی ہوا کہ ہمارے صحن میں امرود کا ایک بہت بڑا درخت تھا. امی کو بہت شوق تھا مرغیاں اور بطخیں پالنے کا، تو امی انہیں پالتی تھیں. تو جب یہ علم کیا گیا تھا اسی دوران رات کو ہم بالکل ٹھیک سوئے ہیں. ہمارے امرود کے درخت پر امرود لگے ہوئے تھے جو کہ بہت میٹھے تھے. صبح جب اٹھے تو وہ پورا درخت کوئلے کی طرح ہو چکا تھا. عدنان بیٹا، آپ یقین کرو کہ میں نے اپنے ہاتھ سے اس امرود کو توڑا، اندر سے کاٹ کر دیکھا تو بیج تک جل چکا تھا. اور جب میرے ڈربے پر نظر پڑی تو میری چیخ نکل گئی، کیونکہ وہاں پر بطخ کا سینہ چوک ہوا تھا اور اندر سے اس کے سارے اعضاء نکلے ہوئے تھے. اس کے بعد ہماری مرغی اپنا سر الٹا کر کے گھوم رہی تھی اور پھر دھڑام سے نیچے گری اور اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی. جب ابو کا کاٹ کیا گیا تھا اور وہاں پر جو مرغا لا کر رکھا گیا تھا وہ بھی اسی طرح سے گھومتا رہا اور اسی طرح سے گر کر مر گیا. جالسی اور حسد کی حد بہت زیادہ تھی. اس کے بعد میری شادی ہوئی. وہ شادی بھی ایک سرپرائز ہی تھا، کیونکہ میری عمر 28 سال ہو گئی تھی اور میری شادی نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ میرے ساتھ بھی کچھ اس طرح کے اثرات تھے اور مجھ پر بھی سفلی عمل کیا گیا تھا. میری حالت بھی بہت خراب رہی اور کئی دفعہ تو ایسا ہوا کہ میں باہر نکل گئی اور ابو، بھائی اور میرے کزن مجھے پکڑ کر لے کر آ رہے. لیکن میری ایک اچھی عادت یہ تھی کہ میں 5 وقت کی نماز پڑھتی تھی، تہجد بھی پڑھتی تھی. اور جب مجھ پر وار کیا گیا تھا تو آپ کو پتا ہوگا کہ ہانڈی کا وار کتنا زیادہ برا ہوتا ہے، یا آپ نے شاید سنا بھی ہو. جب یہ وار مجھ پر کیا گیا تو میں اس ٹائم چلے میں تھی. اللہ کا شکر ہے کہ میں سار باندھ کر ورد کر رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے بچا لیا. لیکن اس کے بعد بھی 21 دن تک مغرب کے ٹائم میری کاٹ کی جاتی رہی، تب جا کر میں بہتر ہوئی. بہرحال میں دسمبر 1996 میں شادی ہوئی، اور یہ بالکل اتفاقاً ہوئی کیونکہ میرے چھوٹے دونوں بھائیوں کے ایک بچے ہو چکے تھے، ایک بیٹی اور ایک بیٹا. وہ میں نے ہی پالے. میں ان کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے میں شادی کے بعد بہت بیمار ہوئی. اور میری شادی ہو کر میں جس فلیٹ میں گئی تھی وہ وہاں پر بہت مشہور فلیٹ ہے. وہاں پر جنات کے بہت اثرات ہیں. تو جس گھر میں گئی وہ بیچ والا پورشن تھا، جس میں 2 کمرے تھے، ایک ٹی وی لاؤنج تھا. ایک کمرے کو میں نے بیڈ بنا لیا اور ایک کمرے میں میں نماز پڑھا کرتی تھی. جب میں شادی ہو کر گئی تھی تو ایک بھرے ہوئے گھر میں سے گئی تھی، مگر وہاں پر میں اکیلی تھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ. مجھے اندھیرے سے بہت ڈر لگتا تھا. میں بچپن سے ہی ڈری ہوئی تھی، اس وجہ سے میں اندھیرے میں نہیں سوتی تھی. بہرحال رمضان کا مہینہ تھا. میرے شوہر جی ایم تھے اور رات کو وہ بہت تیز سے گھر آیا کرتے تھے، تو میں اکیلے ہی گھبرا کر اکثر باہر نکل آتی تھی. تو کئی بار پڑوسی نے کہا کہ نہیں بھابھی آپ اندر جائیں، اس طرح باہر ٹیرس پر نکلنا اچھی بات نہیں ہے. تو میں واپس آ جاتی تھی. ایک دن دوپہر کا ٹائم تھا، میرے ہسبینڈ کام پر چلے گئے اور میں بیٹھی ہوئی تھی. میں ظہر کی نماز پڑھ کر بیٹھی تھی تو ایک چیخ کی آواز آئی. ایک لڑکی بہت زور سے چیخی. میں بھاگتے ہوئے باہر نکلی. ایک لڑکی ہمارے پیچھے والے فلیٹ میں رہتی تھی. وہ بغیر دوپٹے کے بھاگتی ہوئی باہر آئی. میں نے پوچھا کہ کیا ہوا، تو کہتی ہے کہ کمرے میں کوئی ہے. بہرحال میں نے اسے دیکھا، وہاں پر اور بھی عورتیں اکٹھی ہو گئیں. خیر میں اسے لے کر
आई अपने कमरे में बिठाया जहाँ पर मैं नमाज पढ़ती थी और मैं आयतुल कुर्सी पढ़ती रहती हूँ। ये मेरी बचपन से आदत है।